अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करें केस नंबर 9 की और ये फाइनली दी एंड हो चुका है और आज हम इसके लास्ट दोनों एपिसोड्स का रिव्यू करेंगे। लेकिन अगर उससे पहले आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो अभी कर लीजिए। द क्वीन ऑफ रिव्यू लाती है आपके लिए बेहतरीन ड्रामास का बेहतरीन रिव्यू। चलें स्टार्ट करते हैं। द केस नंबर 9, सबा कमर और फैसल कुरैशी की शानदार जो अदाकारी थी वो हमने देखी, लेकिन उससे भी ज़्यादा शाहज़ेब खानज़ादा ने भी हमें हैरान किया, सरप्राइज़ दिया है। एक पूरा शो शाहज़ेब खानज़ादा का बाकायदा से रिकॉर्ड किया गया और उसमें आपने सहर और जो कामरान था उसकी लाइव टसल भी देखी, सारी किस्म का हमने रीकैप देखा पूरी स्टोरी का। उसमें बातचीत के ज़रिए जो दिया गया और कामरान ने और इस शो की रिकॉर्डिंग ने हमें ये भी बताया कि किस तरह से बैक ऑफ द सीन क्या कुछ चल रहा होता है और क्यों सडन ब्रेक्स लिए जाते हैं किसी भी लाइव शो में। और लाइव शो की जो टेक्निकल चीज़ें हैं वो हमें पहली बार यहाँ देखने को मिली हैं बिहाइंड द सीन। और यूँ हम जान गए हैं कि साथ साथ कुछ होमवर्क भी चल रहा होता है, कुछ क्लास वर्क भी चल रहा होता है, यानी कि कोई ना कोई एक जो राब्ते के लिए कोई ना कोई वहाँ पे पर्सन मौजूद होता है जो कि सडन फीडबैक भी ले रहा होता है की गई बातचीत पर उस टॉक शो में। अच्छा, हम बात कर रहे थे कामरान और सहर की स्टोरी की, तो सहर की मीन्स सबा कमर की जो परफॉर्मेंस थी वो पूरी इस सीरीज़ में ही लाजवाब रही थी, लेकिन एट द एंड भी उन्होंने बहुत अच्छे रिस्पॉन्सेज और फेशियल एक्सप्रेशंस दिए हैं। इवन जब वो आती है वापस अपने मोहल्ले में और वहाँ लोगों का हजूम देखकर और लोगों की बातचीत सुनकर भी उसकी आंखों में आंसू होते हैं, अगरचे वो बेबसी के नहीं, वो एक अपना मसला हल हो जाने के, या यूं कहें कि अपना जो उसके अंदर एक कांटा चुभा था उसके निकल जाने की जो तसल्ली और खुशी है उसके वो आंसू थे। लेकिन हमने साथ साथ ये भी देखा कि उनके साथ उनको छोड़ने आए थे रोहित और उसकी मिसेज, और दोनों ने कहा कि हम अब आपके घर के फ़र्द की तरह से हैं, यानी हमारा ताल्लुक़ बन गया है आपके साथ, ये सहर की अम्मी ने कहा। और इस तरह से वो जो हार्मनी है हमें दूसरे मज़ाहिब के साथ उसको भी प्रमोट करने का एक छोटा सा इसमें इंडिकेटर दिया गया है। ये शाहज़ेब खानज़ादा की तहरीर थी और अगरचे पहली बार उन्होंने एज़ ड्रामा राइटर कुछ लिखा है, लेकिन जो भी लिखा है वो बाकमाल लिखा है, क्योंकि उन्होंने एक ऐसी स्टोरी सुनाई जो कि अदालत में चल रही है। एक केस सुनाया है जिसकी अदालती कार्रवाई दिखाई है और पूरी डिटेल्स में दिखाई है, और इसमें परफॉर्म करने वाले जो वकला थे दोनों की एक्टिंग बाकमाल थी और उसके साथ साथ उनके मुलाजमीन की भी एक्टिंग कह सकते हैं कि अच्छी थी। लेकिन हम जिस तरह से बात करते हैं अपने इंस्पेक्टर शफीक की, उनकी एक्टिंग भी बहुत बाकमाल थी। और इसके साथ साथ जो माँ और बाप का रोल प्ले कर रहे हैं सहर की, उनकी भी एक्टिंग बहुत कमाल है। हिना बयात तो अक्सर इस तरह की परफॉर्मेंसेस देती आई हैं, खई में भी हमने उनको देखा है, लेकिन जो उसके वालिद का रोल प्ले कर रहे हैं उनकी फ़िज़िकल लुक ही ऐसी लग रही है, थके हुए हारे हुए इंसान की। बहुत ज़बरदस्त एक्टिंग की है उसके भाई ने भी, सब ने। लेकिन जो मेन रोल था जैसे कि कामरान का, रोहित का, किरण का, उधर से हम बात करें मनीषा का और सहर का, इन सब की कमाल की अदाकारी है। और एट द एंड उसको दोबारा जॉब ऑफ़र करके भी एक अच्छा जेस्चर दिया गया है कि अगर आप दोबारा उसी वर्क प्लेस पर उसी तवज्जो के साथ काम कर सकते हैं, आप में इतनी स्ट्रॉन्गनेस पाई जाती है कि आप अपने अगेंस्ट सारी बातें सुन के लड़ाई हारने की बजाय जीत कर आप सोसाइटी में आ गए हैं, तो आप दोबारा वहीं से काम शुरू करें जहां से वो सिलसिला टूटा था। तो ये एक अच्छा जेस्चर दिखाया गया है कि वही जगह वही वर्क प्लेस भी आपके लिए अच्छी हो सकती है अगर आपके अंदर हौसला है उन लोगों के सामना करने का, उन लोगों के साथ काम करने का। और सहर के किरदार में ये हौसला बेतहाशा दिखाया गया है। जब वो ड्यूरिंग शो, इवन स्टार्ट ऑफ द शो में वो जितनी तज़ब्ज़ुब का शिकार थी और परेशानी और हिचकिचाहट में थी, बाद में वो उतने ही कॉन्फिडेंस से अपने सवालात का भी जवाब देती रही और साथ साथ अपनी तरफ से भी उसने कामरान को बहुत अच्छा फेस किया है लाइव। क्योंकि कामरान को ये लगता था कि मैं जाके झूठी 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 कहता रहूँगा तो
جو سحر ہے وہ اپنا حوصلہ ہار دے گی، اور سحر کا مورال ڈاؤن کرنے کے لیے ہی وہ لائیو آیا تھا، لیکن ایسا سحر نے اس کو ٹھنڈی ٹھنڈی باتوں میں، یعنی اپنا مزاج ٹھنڈا رکھتے ہوئے اس کو ایکسپوز کرایا، اور ساتھ وہ انفارمیشن بھی کام آئی کامران کے خلاف، جو اس کے ملازمین کی لوکیشن بینش نے ٹریس کروائی تھی اور وہ کامران کے خلاف یوز کی شاہ زیب خانزادہ نے بڑی طریقے سے، کیونکہ انہوں نے کہا تھا میں اس انفارمیشن کو اپنے طریقے سے شیئر کروں گا، اور پھر وہ بات چیت کے دوران وہ موقع آ ہی گیا جب ان کو یہ انفارمیشن شیئر کرنے کے لیے ایک سیکوینس مل گیا تھا۔ اور ساتھ ساتھ ہم دیکھ رہے تھے کہ انہوں نے کس طرح سے آئی جی سندھ کو بھی بلایا، اور پھر وہ کامران صاحب جو ہیں وہ گھر سے دبئی کے لیے بھی روانہ ہونے والے تھے، لیکن اس کے جو اریسٹ کیا گیا اس کو جس طرح سے پولیس کی طرف سے آ کے وہ بہت ناظرین اور حاضرین سب کے دلوں کو ٹھنڈ پڑ گئی۔ کامران کے رول میں فیصل قریشی کی ایکٹنگ بہت لاجواب تھی، ہم کہیں گے کہ یہ اس رول کے ساتھ ہماری نفرت ہی ان کی بہترین ایکٹنگ کا ثبوت تھی، جس طرح کہ انہوں نے خئی ڈرامہ میں بھی کیا، اور بھی بہت سے ڈراماز تھے جہاں انہوں نے نیگیٹو رول پلے کیے ہیں، لیکن اس طرح سے رول پلے کیا ہے کہ دیکھنے والے ان سے واقعی اس کریکٹر سے نفرت کرتے ہیں اور اس کو برا سمجھتے ہیں، لیکن ایکٹنگ میں یہی ان کی کامیابی بھی ہے۔ اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو صبا قمر ہیں ان کے مزید بھی ایک ڈرامہ شروع ہوا ہے جو کہ معمہ، جو ہم ٹی وی سے شروع ہوا ہے، یہ جیو ٹیلی ویژن کی پیشکش تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور ڈرامہ سیریل ان کی اینڈ ہوئی ہے پامال۔ ہم اب معمہ کو ساتھ لے کے چلیں گے کیونکہ صبا قمر ہوں اور ان کے ڈرامے کا ریویو ہو، یہ ہم نہیں کر سکتے، کیونکہ ہم نے ہمیشہ ان کے کام کو ایسا ہی پایا ہے کہ جس پر بات کرنا مناسب لگتا ہے۔ اس ڈرامے میں اگر ہم کیس نمبر 9 میں دیکھتے ہیں تو اتنے سوشل ایشوز ڈسکس کیے گئے ہیں کہ سٹارٹ آف دا ریپ کیس اور ایٹ دی اینڈ آف دا کورٹ کیس، ہم یہ ساری جو معلومات تھیں اس پر اتنی ڈیٹیل سے بات چیت کرنے کے لیے شاہ زیب خانزادہ کو مبارکباد پیش کرتے ہیں، کیونکہ انہوں نے اتنی اویئرنیس پھیلائی ہے اس ایک ڈرامے کے ذریعے۔ بہت سارے اسپیکٹ پر کس طرح سے موبائل کی لوکیشنز بھی ٹریس کی جا سکتی ہیں، کس طرح سے کیمراز بھی چینج کیے جا سکتے ہیں۔ ایون کرن نے جو ڈیوائس کامران کے حوالے کر دی تھی کیمرہ کی ریکارڈنگ والی، وہ بھی اس نے 2 نمبر، یعنی اپنی ذہانت اور اپنی ذہن کو حاضر رکھتے ہوئے اس نے فوری وہ ایکٹ لیا۔ اسے پتا تھا وہ اس سے لے کے ہی جائے گا، وہ 1-2 بار انکار کر کے جب دے دیتی ہے اس کو اتنی آسانی سے وہ ڈیوائس، تو ہمیں سمجھ آ جاتی ہے کہ یہ وہ والی ڈیوائس نہیں۔ اب یہ کامران کی بھی بے وقوفی تھی کہ وہ اس کو ایز اٹ از جا کے پھینک کے فری ہو گیا، اور اس نے چیک بھی نہیں کیا کہ اس کے اندر وہی ڈیٹا ہے بھی یا نہیں۔ کرن نے تھوڑا وقت لگایا لیکن اس نے ایٹ دی اینڈ حق کا ساتھ دیا، سچ کا ساتھ دیا۔ اسی طرح روہت نے بھی بہت ٹائم لگایا، کچھ لوگ شروع سے ہی انصاف کے ساتھ تھے، جیسے منیشا ہے، جیسے سحر کے ماں باپ ہیں۔ دیکھیں اگر سوسائٹی میں ہم دیکھتے ہیں نا اپنی سوشل لائف میں، تو واقعی یہ ماں باپ اور گھر والے فیملی ممبرز اتنے ہی مجبور ہوتے ہیں کہ وہ اپنی بیٹی کے ساتھ کی گئی کسی بھی زیادتی کو کسی پبلک فورم پر نہیں لانا چاہتے، وہ ان باتوں کو چھپانا چاہتے ہیں، اور اسی طرح سے ہی جو سم ٹائمز غیرت کے قتل بھی ہو جاتے ہیں غیرت کے نام پہ۔ بہرحال یہ ایک بہت اچھی کاوش تھی، اور امید ہے کہ شاہ زیب خانزادہ اب آئندہ بھی کسی نہ کسی ایسے سٹرونگ سوشل ایشو کو لے کے کوئی تحریر لکھیں گے، اور ہم سب کو ان کی نئی تحریر کا انتظار رہے گا، کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ جیو ٹیلی ویژن میں رہتے ہوئے شاہ زیب خانزادہ نے بہت زیادہ کچھ سیکھا ہے، اور وہ سارا جو ان کا سیکھا ہوا ہنر ہے یا سکل ہے ڈسکرائب کرنے کی چیزوں کی، واقعات کی، تو وہ ساری چیزیں ہم یعنی کہ پاکستانی ناظرین اور بلکہ دنیا بھر کے ناظرین تک ضرور پہنچنی چاہیے۔ اور یہ تھا ہمارا آج کا ریویو دا کیس نمبر 9 کے حوالے سے، لاسٹ ہمارا یہ ریویو ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ کسی ڈرامے کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ دا کوئین آف ریویو کو سبسکرائب کریں، اپنے فرینڈس کے ساتھ شیئر کریں، کامنٹس میں بتائیں آپ کس ڈرامہ کا ریویو دیکھنا چاہتے ہیں۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔